ईरान चुन चुन कर अमेरिका के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को तबाह कर रहा है। अमेरिकी अखबार का ये दावा है। वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक रूस ईरान को अमेरिकी फोर्सेस पर हमले के लिए इंटेलिजेंस मालूमात फराहम कर रहा है। ईरान ने अमेरिका के कई रडार्स और दीगर तंसीबात पर सही निशाना लगाया। उर्दन, कतर, यूएई में अमेरिकी दिफाई निज़ाम जासूसी आलात पर भी दुरुस्त अंदाज में हमले किए। तो इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि ईरान चुन चुन कर अमेरिका के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को तबाह कर रहा है। अमेरिकी अखबार ये दावा कर रहा है। वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक रूस ईरान को अमेरिकी फोर्सेस पर हमले के लिए इंटेलिजेंस मालूमात फराहम कर रहा है। ईरान ने अमेरिका के कई रडार्स और दीगर तंसीबात पर सही निशाना लगाया। उर्दन, कतर, यूएई में अमेरिकी दिफाई निज़ाम जासूसी आलात पर भी दुरुस्त अंदाज में हमले किए गए हैं। तो ईरान ने अमेरिका के कई रडार्स पर सही निशाना लगाया। उर्दन, कतर, यूएई में अमेरिकी दिफाई निज़ाम पर भी हमले हुए। ईरान चुन चुन कर अमेरिकी फौजी मराकज़ को तबाह कर रहा है। वॉशिंगटन पोस्ट का ये कहना है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप तकरीर के दौरान रूस के ईरान की मदद के हवाले से सहाफ़ी के सवाल पर बरस पड़े। कहा, आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है लेकिन आपका सवाल अहमकाना है। Thank you, President Trump. It sounds like the Russians are helping Iran target and attack Americans now. That's an easy problem compared to what we're doing here. I mean, but can I be honest? It's just, I have a lot of respect for you. You've always been very nice to me. What a stupid question that is to be asking at this time. We're talking about something else. Can we keep this maybe a little bit? अमरीकी वज़ीर जंग ने भी रूस की जानिब से ईरान को इंटेलिजेंस से मुतालिक सवाल पर गोलमोल जवाब दिया। कहा, हम हर चीज को ट्रैक कर रहे हैं। हमारे कमांडरों को मालूम है कौन किस से बात कर रहा है। ईरान के साथ जंग सिर्फ एक हफ्ते में ही अमरीकी फ़ौज को असलहे की कमी का सामना। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दिफाई सनत की बड़ी कंपनीज के साथ इजलास बुलाया है जिसमें दिफाई साजो सामान की पैदावार को 4 गुना बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया है। इन कंपनियों ने इंतहाई जदीद और आला मयार के हथियारों की पैदावार में इजाफे की यकीन दहानी कराई है। अमरीकी हुकाम का कहना है कि गोला बारूद के स्टॉक में भी इजाफा किया जा रहा है। तो आपको बताएं कि ईरान के साथ जंग सिर्फ एक हफ्ते में ही अमरीकी फ़ौज को असलहे की शदीद कमी का सामना है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दिफाई सनत की बड़ी कंपनियों के साथ इजलास किया जिसमें दिफाई साजो सामान की पैदावार को 4 गुना बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ है। इन कंपनियों ने इंतहाई जदीद और आला मयार के हथियारों की पैदावार में इजाफे की यकीन दहानी कराई है। अमरीकी हुक्काम का कहना है कि गोला बारूद के स्टॉक में भी इजाफा किया जा रहा है। जिन कंपनियों ने इजलास में शिरकत की उनमें लॉकहीड मार्टिन, बोइंग, BAE सिस्टम, हनीवेल और रेथेओन शामिल थीं। तो आपको बताएं कि जंग चल रही है और ईरान के साथ जंग के सिर्फ एक हफ्ते में ही अमरीकी फ़ौज को असलहे की शदीद कमी का सामना है। अमरीकी सेक्रेटरी खजाना ने रूस के तेल पर पाबंदियां हटाने का इंदिया दे दिया। अपना हॉर्मज़ में तिजारती और तेल बरदार जहाज़ों की सिक्योरिटी तरजीह है। स्कॉट बेसेंट ये कह रहे हैं अमेरिका इस मसले को हल करने की कोशिश कर रहा है। अमरीकी सेक्रेटरी खजाना का ऐसा कहना है आलमी सतह पर तेल की सप्लाई काफ़ी हद तक बरकरार है। आलमी मार्केट में इस्तेहकाम यकीनी बनाने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। अमरीकी सेक्रेटरी खजाना की जानिब से ये कहा गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप तकरीर के दौरान रूस के ईरान की मदद के हवाले से सहाफ़ी के सवाल पर बरस पड़े। कहा, आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है लेकिन आपका सवाल अहमकाना है। Thank you, President Trump. It sounds like the Russians are helping Iran target and attack Americans now. That's an easy problem compared to what we're doing here. I mean, but can I be honest? It's just, I have a lot of respect for you. You've always been very nice to me. What a stupid question that is to be asking at this time. We're talking about something else. Can we keep this maybe a little bit? अमरीकी वज़ीर जंग ने भी रूस की जानिब से ईरान को इंटेलिजेंस से मुतालिक सवाल पर गोलमोल जवाब दिया। कहा, हम हर चीज को ट्रैक कर रहे हैं। हमारे कमांडरों को मालूम है कौन किस से बात कर रहा है।
ایران کے ساتھ جنگ صرف ایک ہفتے میں ہی امریکی فوج کو اسلحے کی کمی کا سامنا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دفاعی صنعت کی بڑی کمپنیز کے ساتھ اجلاس بلایا ہے، جس میں دفاعی ساز و سامان کی پیداوار کو 4 گنا بڑھانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ ان کمپنیوں نے انتہائی جدید اور اعلیٰ معیار کے ہتھیاروں کی پیداوار میں اضافے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ گولہ بارود کے اسٹاک میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ ایران کے ساتھ جنگ صرف ایک ہفتے میں ہی امریکی فوج کو اسلحے کی شدید کمی کا سامنا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دفاعی صنعت کی بڑی کمپنیوں کے ساتھ اجلاس کیا، جس میں دفاعی ساز و سامان کی پیداوار کو 4 گنا بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ ان کمپنیوں نے انتہائی جدید اور اعلیٰ معیار کے ہتھیاروں کی پیداوار میں اضافے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ گولہ بارود کے اسٹاک میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے۔ جن کمپنیوں نے اجلاس میں شرکت کی ان میں لاک ہیڈ مارٹن، بوئنگ، BAE سسٹم، ہنی ویل اور ریتھیون شامل تھیں۔ تو آپ کو بتائیں کہ جنگ چل رہی ہے اور ایران کے ساتھ جنگ کے صرف ایک ہفتے میں ہی امریکی فوج کو اسلحے کی شدید کمی کا سامنا ہے۔ امریکی سیکریٹری خزانہ نے روس کے تیل پر پابندیاں ہٹانے کا عندیہ دے دیا۔ اپنا ہرمز میں تجارتی اور تیل بردار جہازوں کی سیکیورٹی ترجیح ہے۔ اسکاٹ بیسنٹ یہ کہہ رہے ہیں امریکہ اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ امریکی سیکریٹری خزانہ کا ایسا کہنا ہے عالمی سطح پر تیل کی سپلائی کافی حد تک برقرار ہے، عالمی مارکیٹ میں استحکام یقینی بنانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ امریکی سیکریٹری خزانہ کی جانب سے یہ کہا گیا۔ اسرائیل اور امریکہ کی جارحیت تھم نہ سکی۔ رات بھر ایران پر خوفناک حملے ہوتے رہے۔ تہران دھماکوں سے گونجتا رہا۔ شہر کے جنوب، شمال اور مغربی علاقوں میں کئی مقامات پر آگ بھڑک اٹھی۔ مہر آباد ایئرپورٹ پر بھی حملہ کیا گیا۔ مزید 80 افراد شہید ہو گئے۔ تعداد 1332 ہو گئی۔ 200 بچے بھی شامل ہیں۔ امریکہ کا ایران کے 43 بحری جہاز تباہ کرنے کا دعویٰ۔ امریکی سینٹرل کمانڈ ایران میں 3000 مقامات کو نشانہ بنا چکے۔ صہیونی فوج کی لبنان میں بھی شدید بمباری۔ 11 افراد شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ شہداء کی تعداد 217 ہو گئی۔ امن فوج کے 3 اہلکار زخمی۔ اقوام متحدہ اور فرانس نے شدید مذمت کی ہے۔ وادی بیکا میں حزب اللہ اور اسرائیلی فوج میں جھڑپوں کی بھی اطلاعات مل رہی ہیں۔ جنگ کے 8ویں دن بھی ایران ڈٹ کر کھڑا ہے۔ دشمن پر جوابی وار، اسرائیل پر میزائلوں اور ڈرونز کی برسات۔ صہیونی ریاست کے مختلف علاقوں میں دھماکے، سائرن بج اٹھے۔ ایرانی بحریہ کا امریکہ کے طیارہ بردار جہاز ابراہم لنکن کو نشانہ بنانے کا دعویٰ، تاہم امریکی سینٹ کام نے اسے غلط خبر قرار دے دیا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں امریکی تنصیبات مسلسل ایرانی فوج کے نشانے پر ہیں۔ عراق کے دارالحکومت بغداد میں وکٹوریہ بیس، اربیل میں ہوٹل کو نشانہ بنایا گیا جہاں امریکی بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ بصرہ میں امریکی آئل کمپلیکس پر بھی ڈرون حملہ، آگ بھڑک اٹھی۔ اردن میں ایران نے امریکی تھاڈ میزائل کا ریڈار تباہ کر دیا ہے۔ بلومبرگ کے مطابق ریڈار کی قیمت $30 کروڑ تھی۔ سعودی وزارت دفاع نے 4 ڈرونز گرانے کا دعویٰ کیا ہے۔ کویتی آرمی نے بھی 12 ڈرونز اور 14 میزائلز تباہ کر دیے ہیں۔ ایرانی فوج نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو چیلنج دیا ہے۔ ترجمان نے کہا ہے ہمت ہے تو آبنائے ہرمز میں جہازوں کو سیکیورٹی دے کر دکھائیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ ایران نے آبنائے ہرمز کو بند نہیں کیا، صرف امریکن اور اسرائیلی جہاز گزرنے سے روکے ہیں۔